ना करो इस तरह, मारे जाओगे सारे। हजरत जी मैं सच कह रहा हूँ आपको। ठीक है आज हमारे स्टेजों पे कुरान नहीं, आज हमारी स्टेजों पे शेर व शायरी का राज है। हमारे स्टेजों पे शेर व शायरी का राज है। कुरान तो है ही नहीं, ना को खतीब ने पढ़ना है ना को नकीब ने पढ़ना है। खतीब साहब भी दे शेर ते शेर ते नकीब साहब भी दे शेर ते शेर। कुरान तो है ही नहीं हमारे स्टेजों। लेकिन कुरान में अल्लाह कह रहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू मन यर्तद्द मिनकुम अन दीनिही फसौफ यातिल्लाहु बिकौमिन युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहु। इसलिए पुत्र जितने नौजवान भाई बैठे हो चले हो, वही नंगे सिर तो उसको फिल्म में आना चाहिए। उसने नाचना है फिल्म में, उसने कभी हीरोइन के दाएं डांस करना है, कभी उसने बाएं डांस करना है, कभी उसने आगे डांस करना है, कभी उसने पीछे डांस करना है। ओ भाई वो फिल्म में पापे की पग सर पे रख के आ रहा है। और जवानों तुसी किहड़े पासे पै गए हो? चले हो नारे एडे एडे वड्डे ते सिर ते उन्हां वास्ते टोपी भी नहीं रखी जाती है। चलो पग की मैं चलो छोड़ी, टोपी पे आ जाते हैं। नहीं हूं रहन दे उधर जी, रहन दे हुण अगू ना किते छड़ के आई हो, हूं रहन दे उधर जी, हुण चलन दे अगू वास्ते आन करना पुत्र है। मैं और पुत्र मेरी बात याद रखना, लोगों की मैं बात, अल्लाह की जात को तू सिर्फ अपने उसके महबूब के रंग में सोना लगता है। बाकी कोई कोई बट जट गुज्जर मैं राई एक ही रंग है और उसके सोने का रंग है। गुजर उसके सोने के रंग पे आ जाए उसको गुजर भी सोना लगेगा। बाकी को कहे गुजर मैं गुजर होंदी ऐसी इतना सोना लगा तो कोई नहीं, कहीं गुजर आए कहीं गुजर गए। मैं अपनी बरादरी का नाम लेना, कहीं गुजर आए कहीं गुजर गए हजरत। लेकिन जिसने हजरत उसके महबूब का रंग उसको, इसलिए पुत्र बहुत काम करने वाले हैं हजरत। पुत्र कदी आज तो बाद महफल च नंगे सिर ना आई हो है। सोनी पुत्र ये सर पे रखो, ये आपके नबी पाक का रंग है। अब देखो ना हजरत जी, ये मैं अगर उतारूं तो आप हैरान, मेरा सिर पिजिया था सारा हजरत। ये नहीं आप समझें कि हमें गर्मी नहीं लगती है, लगती है, लेकिन की करिए गर्मी वेखिए या उन्होंने खुश होना वेखिए है। रखो इसी लोग हम तो मायल बा करम है, कोई किहड़ा दी गल करदे जेड़े हुण साडे लई सिर ते टोपी भी नहीं रख सकते। मैं सही बात कर रहा हूं पुत्र, मैं नहीं कोई दिहाड़ी शेड़ी लगाने आया इधर, ना मैं कोई आपसे पर्चियां लेने आया हूं, ना मुझे अल्लाह ने सब कुछ अपनी जनाब से बड़ा अता कर दिया। अब अगर मेरे जैसा बंदा हजरत जी, अल्लाह ने मुझे इतनी सोहनी बड़ी गाड़ी अता, फिर मैं हजरत जी स्टेज पे बैठ के चवला पे मारा, उसने मुझे अता इतना कर दिया, मेरा हक बनता है कि मैं बोलूंगा बदर। बेखौफ उसने मुझे कर दिया, जोर उसने मुझे बड़ा अता कर दिया, फिर काहे को चवल मारूं हजरत, मैं फिर आपकी खैर खाई क्यों ना करूं हजरत। सोनी पुत्र वो फिल्म हजरत जी, और हमने इसलिए पुत्र ना करो इस तरह है। ये इसीलिए तो पुत्र हाल हो गए ना आज हमारा। इसीलिए तो किसी ने कहा था उनके जो हम गुलाम थे खल्क के थे पेशवा, उनसे फिरे जहां फिरा आई कमी वकार में। बड़े काम है बच्चे करने वाले, एक महाज नहीं खुला हुआ। और अल्लाह की कसम है सिर्फ पुत्र तुसी काम करो, फिर वेखो तुसी उन्होंने सोने किड्डे लगदे। मैंने हजरत एक उधर मैं सऊदीया था तो एक मिस्री आलिम थे हजरत ना, वो उनसे बात हुई कमाल। उन्होंने वो कहते जब मैं मस्जिद नबवी शरीफ था, उधर जो खादमैन है ना, खादमीन है मस्जिद नबवी शरीफ, कहते मैं उनको देखा, मैंने कहा यार असी की करन रहे हैं, सादत तो इनकी है, मस्जिद नबवी शरीफ की सफाई करते हैं, नबी पाक अलैहिस्सलाम के हरम मुबारक की इतनी खिदमत करते हैं। कहते मैंने फैसला किया था बस बंद सारा कुछ, आज तो बाद मैं भी सऊदी हुकूमत नूं दरखास्त देनी है, तो मैं भी हजरत इत्थे जड़ा ना वो लग जाना, मैं नहीं जुम्मा बंद, तकरीरां बंद, तहरीरां बंद सारियां इत्थे खिदमत। कहते मैं उधर अपने होटल में रात को सोया तो करम हो गया, नबी पाक अलैहिस्सलाम की पाक बारगाह में हाज़री हो गई। तो नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं जेड़ा जिथे भी होए जो काम करता होए तो सानू उत्थे ही सोना लगता है। कम कम
اس وقت نبی پاک علیہ السلام کی امت کو ضرورت ہے پتہ کم کرو میرے بچیوں، ختم نبوت پہ کام کرو، یہ لوگ نمازی ہو جائیں اس پہ کام کرو، ان کا اخلاق اچھا ہو جائے اس پہ کام کرو، کام کرو۔ پھر جو کام کرتا ہے، یہ جب حضرت غازی علم دین شہید رحمت اللہ تعالی علیہ، جب جج نے حضرت وہ سزائے موت لکھ کے حضرت جی وہ قلم توڑ دیا نا، تو جتنے بھی اہل اللہ تھے، اللہ والے، ان کو سکون ہی نہیں آ رہا تھا۔ انہوں کو ساڑھے ہوندے ہیں علم دین پھانسی چڑھ جائے گا، ہم کل جا کے اللہ اور اللہ کے رسول پاک کو کیا منہ دکھائیں گے۔ وہ لکھا جی پیر سید جماعت علی شاہ صاحب اور دیگر مشائخ وہ آپس میں مشاورت ہوئی، انہوں نے کہا بھئی تھلے تے زور لا بیٹھے ہیں، ان اتے زور لائیے حضرت۔ اور مشورہ کیا ہوا کہ ہم لوگوں کو بتاتے ہیں کہ جو بندہ بے گناہ کہہ دو، ٹھیک ہے جی، لازم ہے کہ بے گناہ ہو، گناہ گار نہ ہو، بے گناہ کہہ دو، تو وہ سورہ یوسف کی تلاوت کرے، خود نہیں کر سکتا تو کسی حافظ صاحب کو کہے کہ آپ کریں میں سنتا ہوں، اگر یہ بھی نہیں کر سکتا تو پھر کسی متقی حافظ صاحب کی بارگاہ میں عرضی پیش کرے، حضرت روز میری رہائی دی نیت نال ایک بار پڑھ چھڑیا کرو، تینوں میں سے کوئی کام کرے، اللہ غیب سے رہائی کا اہتمام کر دیں گے۔ مشورہ ہوگا۔ اب پھر مشورہ یہ ہوا کہ اب پتہ نہیں جی علم دین پڑھے بھی ہیں کہ نہیں پڑھے، اور اگر پڑھے ہیں تو معروف پڑھے ہیں، مجہول پڑھے ہیں، کسی حافظ سے پڑھے ہیں، کسی عورت سے پڑھے ہیں، کسی خارج سے پڑھے ہیں، مخارج تجوید ٹھیک ہے نہیں ٹھیک۔ تو یہ فیصلہ ہوا کہ چلو اس طرح کرتے ہیں کہ ہم ہی جو ہے نا روز جا کے سنا دیا کریں۔ جیلر سے اجازت لی، ظاہر ہے جی وہ بھی مسلمان ہی تھا، اس نے اجازت دے دی۔ اب جتنے بزرگ تھے نا جی، لکھا ہے کہ ان میں حافظ قرآن صرف امیر ملت پیر سید جماعت علی شاہ رحمۃ اللہ تعالی، باقی غیر حافظ تھے۔ وہ اجازت مل گئی، حضرت علم دین کے پاس آئے، وہ جو باتیں باہر ہوئیں آ کے حضرت غازی علم الدین سے بھی ہوئیں، اور غازی صاحب کہنے لگے کہ حضرت اس سے بہتر کیا ہے کہ سید صاحب قرآن پڑھیں اور میں سنوں، اب پڑھیں جی میں سنوں گا۔ اب جناب وہ سید صاحب نے تلاوت شروع کی جی، الف لام را تلک آیات الکتاب المبین انا انزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن۔ اب سید صاحب پڑھ رہے ہیں، اور قربان جاؤں جی سید صاحب نے کیا پڑھا ہوگا، کیا سونا سید صاحب نے قرآن پاک پڑھا ہوگا حضرت۔ وہ سید صاحب پڑھ رہے ہیں حضرت، اور اگر کوئی حافظ قرآن بیٹھے ہیں ادھر تو بخوبی جانتے ہیں کہ بڑا پکا حافظ بھی ہو نا، پکا، بس توجہ ہٹنے کی دیر ہے اور ساتھ ہی خطا، پکا حافظ بھی ہو، توجہ ہٹنے کی دیر ہے ساتھ ہی خطا۔ ادھر بھی یہی ہوا کیونکہ کیفیت بنی تھی، سامنے وہ بیٹھا ہے جو ناموس رسالت پہ قربان ہونے جا رہا ہے، کیفیت بنی تھی، بس توجہ ہٹی اور ساتھ ہی آپ زبر کی جگہ زیر پڑ گئے۔ حضرت غازی علم الدین عرض کرتے ہیں حضرت سید بھی ہو، ولی بھی ہو، لیکن پڑھن اللہ دا کلام ڈھے ہو، اور عربی زبان بڑی حساس زبان ہے، زیر زبر سے مطلب کچھ کا کچھ ہو جاتا ہے، ذرا توجہ فرمائیں آپ، جو ہے نا وہ زیر کی جگہ زبر پڑ گئے۔ حضور میرے ملت بڑے حیران ہوئے، اور ہم تو یہ سوچ کے آئے تھے پتہ نہیں ناظرہ بھی آندا کہ نہیں، تو یہ حافظ قرآن کی غلطی نکال رہا ہے، جب دیکھا تو غلطی بھی تھی۔ اب لکھا جی حضور امیر ملت پیر سید جماعت علی شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ حیران ہو کے پوچھتے ہیں علم الدین، ہم تو باہر یہ بیٹھے سوچ رہے تھے پتہ نہیں پڑھے ہے نہیں پڑھے ہے، پڑھے ہے کدے کو پڑھے ہے جی، اور تو حافظ قرآن کی غلطی نکال دی، اور غلطی بھی ٹھیک، وہ بتا تو صحیح تو نے کدھر سے پڑھ لیا۔ تو حضور
پیر سید جماعت علی شاہ صاحب کو غازی علم الدین جواب کیا دیتے ہیں، شاہ جی آپ نے تو پھٹوں پر بیٹھ کر استادوں سے پڑھا ہے، اور علم الدین نے پڑھا بھی ان سے ہے جن پہ نازل ہوا ہے۔ ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائے نہیں، کنوں پڑھائیے کنوں نوازیے جڑے ہوں ساڑھے واسطے سر تے۔ ہاں پتر بہت کچھ ہے میرے بچے ہو، لیکن ساڑھے گرو ہی پیران تے پار پایا گیا۔